अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अहमद मंसूर, बहुत ही हंगामा खेज सूरत हाल है। पार्लिमान एक आईनी तरमीम करने जा रही थी, 26वीं आईनी तरमीम। सुप्रीम कोर्ट अदलिया के मामलात से मुतल्लक थी, जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीकाकार उससे मुतल्लक थी, बल्कि है, ख़त्म नहीं हुआ ये मामला और ये हो जाना है। पूरा हफ्ते का दिन पार्लियामेंट में इजलास हुआ, कौमी असम्बली का भी और सेनेट का भी। लेकिन जो पड़ोसी इमारत है शाहराह दस्तूर पर, वहां से 8 जजेस ने एक वजाहती, उसको फैसला कहें या उसकी कोई समझ ही नहीं है कि वो मखसूस नशिस्तें केस था जो पीटीआई का, उस पर तहरीरी फैसला आना था, सबकी तवक्को थी कि वो आएगा, वो नहीं आया। ये एक वजाहत आ गई और ये वजाहत क्या थी? ये पार्लियामेंट में ये जो कानून साजी आइन में तरमीम होने जा रही है, ये सीधा सीधा, अच्छा ये उनके जो साथी लोग हैं, अब तो ये खुल गया, इतने खुल के सामने आए हैं कि अब जाहिर सी बात है, अब सबको ही खुलकर बात करना पड़ेगी। जजेस, सुप्रीम कोर्ट, पार्लिमान, इख्तियारात की लड़ाई। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को हर सूरत और हर कीमत पर घर भेजकर खुद उस सीट पर बैठने की ख्वाहिश, और सबसे बढ़कर बानी पीटीआई इमरान खान, ये सारा एक गठजोड़, नेक्सिस, सूलतकारी। अब जब खुल गया है तो फिर खुल के हम बातें करें, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये जो वजाहती नोट आया, ये क्या आया? इतना वाजे है कि इसका मकसद क्या है, कि मतलब उसके बाद अभाम नहीं रहा। ये इसलिए आया कि पार्लियामेंट ने चूंकि कानून साजी करनी है, आईनी तरमीम करनी है, उसका हक है, और हुकूमत ने जो अपनी नंबर गेम है वो पूरी कर ली है। मतलब कौमी असम्बली से उसको 224 अरकान चाहिए 2/3 अक्सरियत के लिए, वो उन्होंने पूरे किए। कैसे किए हम आपको अभी गिन के बता देंगे। सेनेट से 64 चाहिए, वो उन्होंने पूरे किए। कैसे किए? कोई इशू नहीं। तो चूंकि इनको पता था, सबको पता था कि मौलाना फजलुर रहमान के जो वोट हैं वो तो अब शामिल हो जाएंगे, उनके साथ बातचीत चल रही है। इस वक्त हम जो वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, इससे पहले हुकूमती वफद आजम नजीर तारड़ मौलाना के साथ मुलाकात करके जा चुका है। पीटीआई वालों ने भी मुलाकात की है, उनके वफद ने भी, क्योंकि ये लड़ाई सियासी है। अच्छा, ये मुलाकातें हैं, होती हैं, होनी चाहिए, आखिर तक होंगी, कि वोट ना दें हमारे साथ शामिल हों, वोट दें हमारे साथ शामिल हों, ये सारी गेम होगी। तो मौलाना को तो राम कर लिया गया है हमारी इतलात के मुताबिक। मौलाना ने, उनकी कानूनी टीम मौजूद थी, अपने कुछ रिजर्वेशन जो उनका हक है उन्होंने बताए, कुछ चीजें उसमें शामिल की, करवाई उस मसवदे में जो ये आईनी तरमीम का है। तो मौलाना के पास एक अखलाकी जवाज और सियासी जवाज मौजूद है, और वो उसका अनाउंसमेंट भी करेंगे कि क्यों हम इसकी हिमायत कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो तो ओपनली कर चुके हैं, तकारीर भी हो चुकी हैं, हिमायत भी हो चुकी है। आज भी ये शाया हुआ, पीपल्स पार्टी के नंबर भी पूरे हैं, तमाम अरकान इस्लामाबाद में मौजूद हैं, कोई बंदा गायब नहीं होगा, सब आएंगे, सब वोट करेंगे। तो बात हो गई कि और क्या चाहिए था, और ये था कि फिर पीटीआई के अपने अरकान या उनके हिमायत याफ्ता कम से कम 3 वोट चाहिए थे कौमी असम्बली में। तो इन 8 जजेस ने ये वजाहत जारी करके ये पूरा, ये अच्छा, एक जो हमारे यूट्यूबर हैं उन्होंने इसको सर्जिकल स्ट्राइक करार दिया पार्लियामेंट के ऊपर खुद। अच्छा, सर्जिकल स्ट्राइक कोई अच्छा पॉजिटिव लफ्ज है, तो इसका मतलब यह है कि सर्जिकल स्ट्राइक थी सुप्रीम कोर्ट के इन 8 जजेस की, जिनको लीड कर रहे हैं मंसूर अली शाह साहब। तो उसका हशर क्या होगा, कामयाब होगी नहीं, अगले 24 घंटों में पता चल जाएगा। आप चलें, आप डिफेक्शन क्लॉज की बात करते हैं, आपने अपना जो वजाहती नोट के ये जो पीटीआई के अरकान हैं, अगर ये आईनी तरमीम या किसी भी लेजिस्लेशन में वोट करते हैं पार्टी पॉलिसी से हट कर, तो इनकी नशिस्त जाएगी। तो खबर यह है कि जब ऐसा है तो फिर ऐसा ही सही तो चली जाए। ये कैसे, ये कौन है? अच्छा, इन पे हुकूमत ने अपनी वर्किंग पूरी की है। बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है अमर इलियास राना, उन्होंने भी इसकी तफसील बता दी है। उन्होंने कहा ये कौन से 6 पीटीआई के हैं, सबको पता है। मैं तो समझता हूं कि इन 8 जजेस को अपने इस वजाहती नोट में ये भी लिख देना चाहिए था कि ये एमएनएज हमारे इंफॉर्मेशन के मुताबिक
آئینی ترمیم کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم ان کو خبردار کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ووٹ کیا تو آپ کی یہ سیٹیں چلی جائیں گی، کیونکہ اتنی بات کھل چکی ہے تو آپ اپنے اس میں یہ لکھ دیتے کون کون ہے وہ. اسلم گھمن ہے NA74 سیالکوٹ سے، عثمان علی ہیں ساہیوال NA142 سے، ظہور احمد قریشی ہیں NA146 خانیوال سے، اورنگزیب کھچی ہیں NA159 وہاڑی سے، علی اصغر خان NA16 ایبٹ آباد سے، اور مبارک زیب NA18 باجوڑ سے. یہ 6 ان پہ ورکنگ کمپلیٹ ہے، انہوں نے ووٹ کرنا ہے. ان میں سے اب 3 کو یوز کرتے ہیں یا 6 کے 6 کو کرتے ہیں. فرض کریں یہ ووٹ کرتے ہیں اور یہ ڈیفیکشن کلاز آ بھی جاتی ہے تو یہ اپنی نشستیں کھو دیں گے. سو واٹ، راستہ موجود ہے، سیاسی راستہ ہے نا، یہ سیاست ہے. ضمنی الیکشن ہونا ہے، حکومت اپنا پورا زور لگائے گی، اور جیسے رحیم یار خان سے NA171 سے پیپلز پارٹی کا MNA منتخب ہو کے آ گیا ہے، یہ بھی واپس ہو کے آ جائیں گے. اس میں بڑی کیا گیم ہے. تو یہ سرجیکل سٹرائک ناکام، بالکل اسی طرح جیسے نریندر مودی نے کی تھی ابھی نندن والی، یاد ہے، وہ بھی ناکام ہوئی تھی، تو یہ بھی ناکام. تو کہانی ادھر ختم. ہماری انفارمیشن کے مطابق ان 6 کے علاوہ بھی 16 MNAs PTI کے موجود ہیں، نون لیگ سے رابطے میں ہیں. انہوں نے کہا ہمیں کہیں آپ نے کرنا ہے استعمال، کیونکہ ہم بھی تھک چکے ہیں جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ہم بھی چاہتے ہیں یہ ملک چلے، نظام چلے، بھاڑ میں جائے سیاست، ہمیں ریاست چاہیے. اور انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ ہم غیر مشروط طور پہ، ہماری نشستیں جاتی ہیں جائیں، ہم واپس نہیں الیکٹ ہو کے آتے نہ آئیں، ہم ووٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو جناب اس وقت یہ صورتحال بن چکی ہے. اتوار کا دن ہے، اس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ آئینی ترمیم 26ویں آئینی ترمیم منظور ہونے جا رہی ہے. جو مرضی کرنا ہے کر لو، یہ میں آپ کو بالکل کنفرم بتا رہا ہوں، انفارمیشن ہے. اب تھوڑی سی بات ہم اس پہ یہ بھی کر لیں کہ یہ جو ایک وضاحتی ایک فیصلہ اس کو کہہ لیں یا کیا کہہ لیں، اس کی تو سمجھ بھی مطلب ماضی میں اس کی ایگزامپل ہی نہیں ہے. 8 ججز منصور علی شاہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. کیا ہے، کیوں ہے؟ اس میں جو قانونی ماہرین ہیں انہوں نے کچھ جو نکات اٹھائے ہیں، ہم نے بھی ان سے بات کی، میں نے اس کے پوائنٹس نوٹ کیے کہ تاکہ یہ جو اصل فیصلہ تھا یہ 12 جولائی کو ہوا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اور مختصر فیصلہ تھا. ابھی تک سب کو انتظار ہے کہ یہ تحریری فیصلہ جاری ہو تاکہ جو حکومت کے پاس یا جو دیگر فریق ہیں ان کے پاس نظر ثانی کا جو اختیار ہے وہ جائیں اور اپلائی کریں. لیکن آج بھی اس تحریری فیصلے کو جاری نہیں کیا کہ کہیں نظر ثانی اپیل نہ آ جائے اور معاملہ بڑھ جائے. وضاحت کر دی، روک دیا، اور الیکشن کمیشن کو بڑا ڈنڈا دے دیا کہ ڈرا دیا، دھمکیاں، یہ کیا تو فلاں کیا. بھئی الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، آپ ان کو رائے دے سکتے ہیں، آپ بھی آئینی ادارہ ہیں، تو آپ ان کو باؤنڈ نہیں کر سکتے کہ وہ اپنی آئینی جو ان کی ذمہ داری ہے اس سے تجاوز کرے اور آپ کی سنیں. انہوں نے بھی تو آئین کو جواب دینا ہے نا، وہ ایک آئینی ادارہ ہے. اور انہوں نے دیا، انہوں نے بھی ہاتھ میں مطلب کیا اس میں ایسے الفاظ کہوں کہ انہوں نے بھی جناب ابھی اجلاس بھی کیا، انہوں نے کہا بھائی ہماری طرف سے تو کوئی دیر نہیں ہے. اور آپ کہتے ہیں بیرسٹر گور PTI کے چیئرمین فلاں فلاں، ہماری طرف سے تو وہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جو PTI کے انٹرا پارٹی الیکشن ہے اس کا معاملہ بھی پینڈنگ ہے. تو بہرحال جو اب یہ کیس ہے اس میں ہوگا کیا؟ آخری بات میں جس کو کہنا چاہتا ہوں، یہ سوال ہے خوفناک بات، یہ قانونی ماہرین کے نزدیک ہے، انہوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ یہ جو 8 ججز ہیں کیا یہ صرف PTI کو سیٹیں دینے کے لیے آرٹیکل 158 185 اس کا جو آئینی دائرہ اختیار ہے اس سے باہر جا کر توسیع دینے کے ساتھ جو آئین کا آرٹیکل 51 ہے اور 63 ہے اور 106 ہے اس کو معطل کر رہے ہیں؟ تو یہ کیا ہے؟ آرٹیکل 6 بھی ہے، آرٹیکل 6، آپ کیا کر رہے ہیں؟ کدھر جا رہے ہیں؟ لیکن چونکہ یہ گیم اوپن ہو چکی ہے تو اب یہ لڑائی بڑھ چکی ہے. تو جناب یہ صورتحال ہے اور یہ ہے. اور جہاں پہ مولانا فضل الرحمان کا کردار ہے، میں جیسے پہلے بتا چکا، یہ انفارمیشن موجود ہے، میں نے یہ ٹویٹ اس سے پہلے بھی کیا تھا اور گزشتہ رات کو، اور بتایا تھا کہ مولانا نے کراچی جانا تھا، ان کا پورا شیڈیول طے تھا لیکن وہ انہوں نے پوسٹ پون کر دیا. جب
व्यूअर्स, जब हफ्ते और इतवार को कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास हो रहा हो, कानून साजी की बात हो, आईनी तरमीम की बात हो, तमाम अरकान को हुकूमत उनके इत्तेहादी ये कह रहे हों कि इस्लामाबाद नहीं छोड़ना, माजी में भी एग्जाम्पल्स मौजूद हैं, सुबह काबीना का इजलास भी बुला लिया गया हो, वहां से भी जो उसकी एक जो SOP है वो हो कि काबीना से भी मंजूरी, सब कुछ तय है, तो ये सर्जिकल स्ट्राइक बुरी तरह नाकाम हो चुकी है 8 जजेस की, और जब ये आईनी तरमीम हो जाएगी तो फिर इनका भी हल निकलेगा। तो बहरहाल जी, ये बात सिर्फ जजेस तक नहीं है, इसमें मैंने पहले भी एक दफा बात की थी कि ये आईनी तरमीम बड़ी अहम है, इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो अभी उनको रखा हुआ है खुफिया, हमारे साथ वो खुफिया नहीं है, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि चूंकि उस पर कोई मुसद्दका चीज सामने आ रही है तभी बात करें। फिर हम देखते हैं कि कल का दिन हम भी वहीं रहेंगे पार्लियामेंट, आज भी हमने सारा दिन पार्लियामान में गुजारा और सारी सरगर्मियां देखी, तकारीर और जो माहौल वहां था वो जाहिर कर रहा था कि ये लड़ाई आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है। तमाम फ्रीकैन को पता है कि अब जिसकी शिकस्त होगी वो अल्टीमेट होगी, अल्टीमेट सरेंडर होगा, और अडियाला वाला हार रहा है। अल्लाह हाफिज।